फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवल निगहबान आंचल की एपिसोड 14, जिसको आपके लिए लिखा है सना सुफियान खान ने। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। दिन 2 बजे का वक्त था जब वो 2-3 काम निपटाने के बाद एक अहम रिपोर्ट तैयार करके कमिश्नर ऑफिस भेजकर अब सुकून से बैठा अपनी आंखें नरमी से मसल रहा था। गर्दन और कंधों में शदीद दर्द का एहसास हुआ था, लेकिन अभी वो घर जाने के मूड में नहीं था। पलकें मूंदते ही उस परी पैकर का चेहरा नज़रों के सामने आता, फ़ौरन उसके भेजे हुए लबों पर मुस्कान बिखेर गया। क्या थी वो? नफ़रत और नाराज़गी का ढंढोरा पीटने के बावजूद अपने फ़राइज़ निभाने में कोई कसर नहीं छोड़ती थी। उसका हर काम अपने हाथों से करती और रात में अनगिनत दफ़ा जाग कर खंदा पेशानी से उसका ख्याल रखती थी। आंखें मूंदे वो इसी तरह न जाने कब तक पड़ा उसे सोचता रहता, जब दस्तक के साथ ही सिद्दीकी साहब की आवाज़ सुनकर पट से आंखें वाह कर दी। सर, जब आपको गोली लगी थी तभी हमने जंगल में रेड की थी। एक जगह से हमने टिम्बर माफिया जॉनी के एक आदमी को पकड़ा था, लेकिन वो बहुत बुरी हालत में था। उसे हमने अस्पताल में भर्ती करवाया, लेकिन अब उसे होश आ गया है। सर, क्या किया जाए अब? सिद्दीकी साहब हाथ बांधे खड़े अगले हुक्म का इंतज़ार कर रहे थे। रफ़ीक और जुनैद से कहें कि उसको वहीं रखें जहां उसे रखा जाना चाहिए। टॉर्चर सेल में उसकी इतनी मरम्मत करें कि जब तक वो अपने लोगों का एक एक हिसाब ना बता दें तब तक उसे जाने नहीं दें। उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट रक्सा थी। वो अपनी ज़िंदगी की एक ऐसी बाजी खेलने जा रहा था जिसमें उसकी प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों जज्बात जुड़े हुए थे, और वो इस बाजी को हारना नहीं चाहता था, कभी भी नहीं। सर, सबसे अहम चीज़ पता चली है कि साइरस की गैंग पर भी टिम्बर माफिया ने हमला किया था, या शायद उसके किसी बंदे पर, लेकिन उसने कोई एफआईआर दर्ज नहीं करवाई। वो खुद ही अपने बंदे का पता लगाकर उसे ले आया था। हो ना हो उस आदमी को इतने बुरे तरीके से मारने में साइरस का ही हाथ हो सकता है। इस खबर पर वो बेइख्तियार गुस्से से लबों को भींच गया। अचानक उसके तीखे मकरूर नकूश में संजीदगी और रऊनत छलकने लगी। ठीक है, उस टिम्बर माफिया के लोगों को जड़ से उखाड़ने के लिए हमें उन्हीं की दुनिया का इस्तेमाल करना है। हम उन्हीं लोगों को उन्हीं पर इस तरह इस्तेमाल करेंगे कि वो सोच भी नहीं सकते। हाथ मसलते हुए अब की बार वो पुरसुकून लगा था। उसके जहन में क्या चल रहा था ये तो कोई नहीं जानता था, लेकिन जो वो करने वाला था वो सारी दुनिया देखने वाली थी। उसकी बात सुनकर सिद्दीकी साहब निकलते निकलते एक बार फिर पीछे मुड़े। सर, अब आपको घर जाना चाहिए, क्योंकि आपके लिए आराम करना अभी बहुत ज़रूरी है। उनके कहने पर उसने इस बात में सर हिलाया था और सामने पड़ी 2-3 फाइल्स उठाकर उनके पीछे ही रवाना हो गया था। घर तक सिद्दीकी साहब ही छोड़ने वाले थे, क्योंकि वो अभी ड्राइविंग करने के लायक नहीं हुआ था। कमरे में नीम अंधेरा फैला हुआ था। वो नींद में थी जब कानों में अजान की आवाज़ सुनकर फ़ौरन झटके से उठ बैठी। उसके साथ सोया हुआ वजूद भी कसमसाने लगा जब उसने नरमी से थपकी देते हुए उसे अपने होने का एहसास दिलाया। उसके हाथों के लम्स से वो छोटा सा वजूद पुरसुकून हो गया था। उसने नरमी से उसकी पेशानी पर लम्स छोड़ते हुए उठकर वॉशरूम का रुख किया। 10 मिनट बाद वज़ू करके बाहर निकल कर लाइट जलाई थी। फिर नमाज की अदायगी के लिए उस रब्बे कायनात की बारगाह में बड़ी आज़ी के साथ खड़ी हो गई। नमाज अदा करने के बाद सजदे में झुकी हुई वो अपने वजूद के टुकड़े के लिए दुआएं मांगने रो पड़ी थी। कैसी ज़िंदगी जी रहे थे दोनों, बिना सरपरस्त के। ना आगे था कोई, ना पीछे कोई दिखाई दे रहा था। क्या ज़िंदगी ऐसे ही कट जाएगी, या फिर कोई ज़िंदगी में बाहर बनकर चांद की तरह रोशनी बिखेरने आएगा? बस वो उस छोटे से वजूद को हर वो खुशी देना चाहती थी जिससे वो खुद महरूम रही थी। वो खुशियाँ जो उससे छीन ली गई थीं। उसकी तिलावत की आवाज़ और उस छोटे से गोलू गुपलू की गूं गूं की आवाज़ पूरे कमरे में गूंज रही थी। वो हाथ पैर फेंक फेंक कर खेल रहा था और साथ साथ मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें भी निकाल रहा था। तिलावत करने के बाद वो उठकर उसके पास बेड पर बैठ गई थी। उसके कपड़े बदल कर गोद में उठाए बाहर निकल आई। आज मेरे दिल के टुकड़े की आने वाली हैं, इसलिए बहुत खुश है क्या मेरा बच्चा? उसके फूले फूले नरम गालों पर होंठ रखते हुए उसको मोहब्बत से देखा। वो खुशी से हाथ पर चलाता ऐसी आवाज़ें निकाल रहा था जैसे सच में उसे पहले से मालूम हो और वाकई इस बात की समझ भी हो। उसको गोद में उठाए ही उसने सामने कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते उसे बेड पर लिटा दिया।
دیکھیں بابا، خوش تو یہ ایسے ہو رہا ہے جیسے اسے معلوم تھا کہ اس کی آنے والی ہے۔ اس کو کلکاریاں مارتے ہوئے دیکھ کر وہ سامنے بیڈ پر بیٹھے بزرگ سے مخاطب ہوئی۔ ہاں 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 کیوں نہیں، دن بھر میں 20 مرتبہ اس موبائل پر ویڈیو کال کر کے جو راز و نیاز کرتی ہے، اس سے اتنی گہری دوستی ہونا طے تھا۔ انہوں نے سامنے پڑے موبائل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ان کی بات پر رسوا بھی متفق تھی۔ بابا کو پریشان نہیں کرنا، میں کچھ بنا کر آتی ہوں۔ جھک کر اس گولو گپلو کو وارننگ دیتے ہوئے وہ کچن کی طرف روانہ ہو گئی۔ اس کے کمرے سے نکل کر وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ دروازہ بند کرتے ہوئے الماری کی طرف بڑھا اور ایک بڑا سا باکس اٹھا کر بیڈ پر رکھتے ہوئے وہیں سامنے بیٹھ گیا۔ آج پھر وہ اپنے دردناک ماضی کو دہرانے والا تھا۔ وہ ہمیشہ ہی ایسا کرتا تھا۔ جب جب اس گھر میں رات رکتا تھا، اس کا ماضی اس کے سامنے آ جاتا تھا۔ چہرے سے ماسک ہٹا کر اسے اپنے ہاتھوں کو بیڈ پر رکھے باکس کی طرف بڑھایا تھا۔ ان ہاتھوں کی کپکپاہٹ سے صاف واضح تھا کہ وہ شخص بہت اذیت میں ہے۔ دنیا کے سامنے چٹانوں کی طرح ڈٹ کر کھڑے ہونے والا اپنے لیے اس طرح کمزور ثابت ہو جاتا تھا۔ باکس میں ہاتھ ڈال کر سب سے پہلے اس نے 2 تصویریں اپنے سامنے کی۔ ان تصویروں کو دیکھ کر اس کا چہرہ لال سرخ ہوا تھا اور آنکھیں بھی انگارہ ہوئی تھیں۔ چھین لیا اس نے سب کچھ، کر دیا تنہا ہمیں، جیتے جی مار دیا ہمیں۔ ہاتھوں میں پکڑی تصاویر پر انگلی پھیرتے ہوئے وہ توانا مرد بے بسی سے رو پڑا۔ کیسا درد اور اذیت تھی جو آج آنکھوں کے راز سے باہر آ رہی تھی۔ کون تھا جو اسے چپ کرواتا؟ کون تھا جو اسے سنبھالنا دیتا یا اس کا حوصلہ بنتا؟ بہت خاص، بہت کوئی اپنا جو اس کے لیے میسر ہو، لیکن شاید آج اس کے پاس وہ بھی کوئی نہیں تھا۔ درد انہی کے آگے بہائے جاتے ہیں جن پر ہمیں یقین ہو کہ وہ ہمیں تھام لے گا، ہمیں کبھی گرنے نہیں دے گا، ہمیں دنیا کے سامنے رسوا ہونے سے بچا لے گا۔ تم دونوں جان ہو میری، میرے دل کے ٹکڑے ہو، میرے جینے کی وجہ ہو۔ تمہارے لیے تو کبھی نیازیات چٹان بن چکا ہے، جو ٹوٹ تو سکتا ہے پر جھک نہیں سکتا۔ نیچے والی تصویر کو اپنے ہاتھ میں لیے بڑی محبت سے اس پر اپنے لب رکھے تھے۔ اس تصویر میں 2 چھوٹے بچے تھے، ایک جیسی ڈریس، ایک جیسے نقش و نگار، لیکن چہرے کے زاویے مختلف تھے۔ بہت ہی پیارے لگ رہے تھے وہ دونوں ایک ساتھ۔ ان تصویروں کو دیکھ کر اسے اپنی زندگی کے اور اپنی سانسوں کے ہونے کا احساس ہوتا تھا۔ زندگی میں آئی بھی تو کون؟ دشمن کی بیٹی، لیکن میں اس سے کیسے بدلہ لے سکتا ہوں؟ کبھی نہیں۔ میں وہ مرد نہیں ہوں جو کسی اور کا کیا ظلم عورت پر ڈھا کر بدلہ پورا کرے۔ ڈبے میں رکھی اس گھڑی کو نکالا جس پر آج بھی خون کے دھبے لگے ہوئے تھے۔ وہ انہیں صاف نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ جب بھی وہ اسے دیکھتا تھا تو اسے وہ ظلم یاد آتا تھا جو ان سب پر ہوا تھا۔ ہر ظلم اور زیادتیاں عورت ہی کیوں سہے؟ بہن، بیوی، بیٹی، ماں، حتیٰ کہ ہر روپ میں عورت ہی سہتی ہے۔ مرد کا کیا دھرا کیوں عورت کو سہنا پڑتا ہے؟ کیا اس نے کوئی ٹھیکہ لیا ہوا ہے؟ ہاں، عورت اس لیے یہ سب کچھ سہتی ہے کیونکہ وہ مضبوط ہوتی ہے، ایک مرد سے بھی زیادہ مضبوط۔ وہ سب کچھ سہ جاتی ہے خندہ پیشانی سے، کبھی اپنے رشتوں کو بچانے کے لیے تو کبھی رشتے بنانے کے لیے۔ جب ظلم اور جبر حد سے بڑھ جائے تب ظالم اور جابر ہی سے پیدا ہوتے ہیں، محب وطن نہیں۔ سچ تو اس روشنی کی مانند ہے جو ہر پردہ چاک کرتے ہوئے، ہر اندھیرے کو چیرتے ہوئے باہر آ جاتا ہے۔ یہ انصاف کی لڑائی ہے اور انشاءاللہ یہ ایک دن ضرور پوری ہوگی۔ اپنی آنکھوں سے بہتے اشکوں کو شرٹ کی آستین سے صاف کرتے ہوئے اس نے سارا سامان سمیٹ کر ڈبے میں ڈال کر اسے اسی طرح پھر سے لاک کر دیا تھا اور خود بیڈ پر دراز ہوا تھا۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی اور ذہن بہت الجھا ہوا تھا۔ صبح سے دوپہر اور پھر دوپہر سے رات ہو گئی، مگر وہ نہ آیا اور نہ ہی ایک کال کر کے اسے بتانے کی زحمت تک کی۔ وہ چہلے پیر بلی کے مانند ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہی تھی، کسی پل چین نہیں تھا۔ مانا کہ وہ اس کے لیے بہت اہم تھا، لیکن وہ اس طرح اس پر ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ اس لیے اس نے بھی صبح سے اب تک ایک فون کال کر کے اس کا حال احوال بھی دریافت نہیں کیا تھا، لیکن دل از حد پریشان تھا۔ آخر سمجھتے کیا ہیں خود کو؟ ہاں،
जैसे अगर वो मुझे कॉल कर देंगे तो उनका बैलेंस इतना गिर जाएगा कि वो गरीबी की रेखा से नीचे चले जाएंगे। मेरी क्या अहमियत है उनकी नज़रों में, आज मुझे अच्छे से पता चल गया है। मैं क्यों इतना परेशान हूँ। उसने तिल मिलाकर मोबाइल बड़ी ज़ोर से बेड पर फेंका, लेकिन फिर भी गुस्सा किसी भी तौर कम होने का नाम नहीं ले रहा था। अगर आप शाज़िम बेग हैं तो मैं भी अरीहा शाज़िम बेग हूँ। देखते हैं कि कौन जीता है। अपने मंसूबे पर अमल करने को वो बिल्कुल तैयार थी। सबसे पहले वो किचन की तरफ गई और उससे आज शाम में जो बिरयानी बनाई थी उसको निकाल कर फ्रिज में रखने के बाद फ्रिज को लॉक लगाया। फिर उसके बाद वहाँ से होते हुए कमरे में दाखिल होकर अलमारी के करीब खड़ी होकर पहले 2 मिनट सोचा, फिर उसके बाद उसे भी लॉक कर दिया और सुकून से जाकर बेड पर लेट गई। हालांकि कुछ भी खाए पिए बिना नींद आना मुश्किल था, लेकिन फिर भी उसे सोना था उसके आने से पहले। जंग का आगाज़ करने के बाद वो पुरसुकून अंदाज में लेटी हुई कुछ सोच रही थी। फिर चंद मिनट बाद ही वो सो गई। दिन भर ड्यूटी करने की वजह से उसे थकावट महसूस हो रही थी। दिन भर सारे काम निपटाते निपटाते उसे बहुत देर हो गई थी। हालांकि कमर और बाजू में शदीद दर्द हो रहा था। घर जाकर दवा लेने का उसे दिल था, लेकिन घर आते आते भी 10 बज गए थे। जैसे ही उसने दाखिली दरवाजे का लॉक खोलकर घर में कदम रखा, अंधेरे ने उसका इस्तकबाल किया था। वो शदीद हैरान हुआ था कि सुबह से उसने एक कॉल तक करके उसका हाल अहवाल पूछने की बात तो दूर, इंतज़ार तक नहीं किया था, बल्कि सो गई। इस सोच के आते ही वो अपने लबों को आपस में पेवस कर गया। वहाँ से होते वो अपने कमरे की तरफ बढ़ा और धीरे से दरवाज़ा खोलकर कदम अंदर रखा। वहाँ भी कुछ ऐसा ही हाल था। मध्यम रोशनी पूरे कमरे को अपनी लपेट में लिए हुए थी। उसने टेबल पर अपनी फाइल्स और मोबाइल रखने के साथ ही बेड की तरफ नज़र डाली, जहाँ वो कंफर्टर ओढ़े शायद नींद में थी, क्योंकि हल्की हल्की उसकी सांसों की आवाज़ गूंज रही थी। बाजू और कंधे में इतना ज़्यादा दर्द था कि उसका बस दिल यही था कि कुछ खाकर सबसे पहले दवा ले। इसलिए कमरे से निकल कर किचन का रुख किया था, लेकिन किचन में पहुंचते ही उसकी आंखें वाह हुई थीं। पूरा किचन चमचम कर रहा था। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वहाँ खाना बना ही ना हो या किसी ने खाया ही ना हो। वो हैरान होते हर जगह टटोल रहा था कि शायद कुछ मिल जाए खाने के लिए, लेकिन कुछ भी नहीं मिला। सारी कैबिनेट में लॉक लगा हुआ था और जब उसने फ्रिज को खोलने की कोशिश की तो फ्रिज भी लॉक मिला। उसे समझते देर नहीं लगी थी कि ये सारी कार्रवाई उसकी मासूम बीवी की है। वहीं टेबल से टेक लगाए खड़ा पहले तो हैरत का शिकार हुआ, फिर उसके बाद उसके चेहरे पर एक मध्यम सी मुस्कुराहट ने अहाता किया। यूँ लगा जैसे घर और फैमिली का उसे सुख मिला हो। तो चले, जंग की शुरुआत है, देखते हैं कि आगे क्या होता है। लबों के गोशों में मचलती मुस्कुराहट को दबाते हुए वो दोबारा कमरे की तरफ बढ़ा। इरादा था पहले फ्रेश होने का, उसके बाद फिर इस जंग में कूदने की तैयारियों में था। वॉशरूम की तरफ जाने से पहले उसने अपने कपड़े निकालने के लिए अलमारी को हाथ लगाया, लेकिन ये क्या, अलमारी भी लॉक थी। अब की बार उसे शदीद हैरत ने घेरा। पीछे मुड़कर बेड पर लेटे उस वजूद पर नज़र मरकूज़ की जो अभी भी सुकून से लेटी हुई थी। ये अब कुछ ज़्यादा ही नहीं हो रहा है। सुना तो था बहुत से लोगों से कि बीवी जब हुक्म चलाती है तो खाना पीना तक बंद कर देती है। यहाँ तो कपड़े तक बंद हो गए। अब की बार वो बड़बड़ाते हुए बेड के करीब पहुँचा। वो सोचो कि गर्दाब में उलझ था कि उससे पहले ही उसके जहन में एक तरकीब समाई, जिस पर अमल दरामद होने के लिए वो फ़ौरन उठकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। आज हफ्ता हो गया था अपना काम छोड़कर उसे ढूंढते हुए, लेकिन कहीं से एक सुराग तक नहीं मिल रहा था। उसके साथ साथ साइरस गैंग भी ढूंढने में मसरूफ़ था। दिन 3 बजे का वक्त था और उसने हॉस्पिटल में दाखिल होते एक हंगामा बर्पा कर दिया। उसकी हरकत देखते हुए बड़ी मुश्किल से उसे डॉक्टर अरीहा की कैबिन तक पहुंचाया गया। देखें डॉक्टर, मैं बहुत उल्टी खोपड़ी का बंदा हूँ, इसलिए आप मुझे आराम से एड्रेस दे रही हैं या फिर मैं उंगली टेढ़ी करूँ। खूंखार तेवर लिए वो उसकी टेबल पर ज़ोर से हाथ मारते हुए झुका था। उसकी हरकत पर अंदर से अरीहा डर गई थी, लेकिन जाहिर नहीं होने दिया। बिखरा बिखरा सा हुलिया, लाल सुर्ख चेहरा और खून रंग आँखें लिए वो उसके सामने था। कितना ढीठ बंदा था जो उसके हर दफ़ा इनकार पर भी याद धमकता था। आपके डराने या धमकाने से मैं एड्रेस नहीं दे सकती, क्योंकि मुझे उनका एड्रेस मालूम ही नहीं है। आप खुद मेहनत करें, कोशिश करें, ढूंढें उन्हें, लेकिन मुझे उनके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है।
اس نے بڑی تحمل سے ایک بار پھر انکار کیا تھا۔ آپ جانتی ہیں کہ میں کون ہوں؟ میں سائرس ہوں، سائرس۔ اس دنیا کو اپنی انگلیوں پر نچانا میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، اس لیے آپ مجھے بے وقوف بنانے کی بالکل بھی کوشش مت کریں۔ ریوالور اپنی انگلیوں پر گھماتا وہ بڑے سرد سے انداز میں سے مخاطب ہوا تھا۔ میں نہیں جانتی آپ کون ہیں اور نہ ہی میں جاننا چاہتی ہوں، لیکن ہاں اتنا ضرور کہنا چاہوں گی کہ آپ یقین رکھیں اس پاک ذات پر جس نے یہ دنیا قائم کی ہے اور اس دنیا کے اصولوں کو بنایا ہے، جو ہماری ہر ضرورت کا خیال بن کہے سمجھتا ہے اور پوری بھی کرتا ہے۔ وہ آپ کی طلب کو دیکھ کر آپ کو محروم نہیں رکھے گا، وہ آپ کو ضرور نوازے گا، لیکن پہلے آپ اسے مانگ کر تو دیکھیے، اس سے مدد مانگیے، اسے اپنے دل کا حال بیان کیجیے۔ وہ سب کی سننے والا ہے، وہ ضرور آپ کو عطا کرے گا۔ اس کی اتنی نرم مزاجی سے کہی ہوئی بات سائرس کے دل پر ٹھا کر کے لگی تھی۔ اس کا دل بے اختیار شدت سے دھڑکا تھا۔ کب اس نے مانگا تھا اسے اپنے رب کے حضور؟ اتنے دنوں سے صرف ڈھونڈ ہی تو رہا تھا۔ مانگنا تو دور کی بات، اس نے سوچا تک نہیں تھا اس بارے میں۔ ڈاکٹر علیحہ کی بات سن کر اسے وہ بابا یاد آئے تھے جو اسے مسجد میں ملے تھے۔ وہ بھی تو اسے اسی طرح سمجھا رہے تھے، اسے اسی طرح اللہ کی طرف لے کر آنا چاہتے تھے، لیکن اس نے کیا کیا؟ اس ایک دن مسجد میں جانے کے بعد وہ پلٹ کر ادھر کا رخ تک نہیں کر سکا۔ کیسا تھا وہ انسان کتنا گرا ہوا تھا، کتنا گناہ گار تھا۔ اس کے گناہوں کی کیا کوئی معافی تھی بھی یا نہیں؟ وہ بنا کچھ بولے اپنا ریوالور اٹھا کر وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ ہدایت کا راستہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ساتھ ایک امتحان کا معاملہ کیا ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کس کے کام اچھے ہیں، اور وہ غالب بخشنے والا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے زندگی اور موت کو بنایا تاکہ تمہیں دیکھوں کہ تم کیا کرتے ہو۔ تم اپنی عدالت میں سچ کی پیروی کرتے ہو یا جھوٹ کی پیروی کرتے ہو؟ تم اپنی عدالت میں مظلوم کو چھڑاتے ہو یا ظالم کو چھڑاتے ہو؟ میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں دیکھوں کہ تم میں سے کون اچھا عمل کر کے مجھے راضی کرتا ہے، کون اپنے پیٹ کے ایندھن کو بھرنے کے لیے مجھے ناراض کر رہا ہے۔ میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں۔ ہمارا رب سوتا نہیں، تھکتا نہیں، گھبراتا بھی نہیں، بھولتا نہیں، بھٹکتا بھی نہیں۔ وہ ہماری ایک پکار کا منتظر رہتا ہے کہ کب کوئی اس سے کچھ مانگے۔ اس سے مانگتے ہیں جو آسمانوں اور زمین میں ہے، ہر روز وہ ایک کام میں ہے۔ سورہ رحمان۔ ہر وقت اس کی ایک ہی شان، وہ کسی لمحے غافل نہیں۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں ہم آپ کے لیے ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ ٹل دین اپنا خیال رکھیے گا، اور ہاں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ مت بھولیے گا۔ ہمیں انتظار رہے گا آپ کی کمنٹس کا۔ تو پھر اجازت دیجیے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔